बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, आज 26 अगस्त साल 2026 है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं और आज के दिन पूरी दुनिया में आशिकान रसूल ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े जोश और खरोश के साथ मना रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में आज का दिन का आगाज एक ऐसे क़यामत खेज वाक़े से हुआ कि यकीन जानिए इस वाक़े को बयान करते हुए मेरी जबान लड़खड़ा रही है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि किन अल्फाज में इस वाक़े को बयान करूंगा, क्योंकि मैं ये भी नहीं कह सकता कि इस वाक़े में जो लोग मुतासिर हैं मैं उनके गम में बराबर का शरीक हूं, क्योंकि मैं और आप उस गम का तसव्वुर नहीं कर सकते, उस एहसास का तसव्वुर नहीं कर सकते जो 15 घरानों पर क़यामत बन के टूटा है। आज का ये वाक़या इस्लामाबाद में पिम्स अस्पताल है, आप सब जानते हैं। यहां पर सुबह 6:45 पर जो बच्चों का आईसीयू होता है, आपने देखा होगा जो नौमौलूद बच्चे होते हैं जिनको दुनिया में आए हुए कुछ घंटे हुए होते हैं और उनकी हालत थोड़ी बेहतर नहीं होती, उनको वालिदैन से उस वक्त नहीं मिलाया जाता क्योंकि उनकी हालत को स्टेबल करना होता है, तो उनके लिए एनआईसीयू बाकायदा जो इनक्यूबेटर्स होते हैं वहां पर रखा हुआ होता है। आज सुबह 6:45 पर जहां पर 16 बच्चे रखे हुए थे, नौमौलूद बच्चे जो अभी इस दुनिया में आए थे, फरिश्ते जो वो मौजूद थे, कि अचानक 6:45 पर एनआईसीयू में, जो कि गालिबन तीसरी मंजिल पर वाक़ था, वहां पर आग भड़क उठी। और आग इतनी शदीद थी, इतनी खौफनाक थी कि यकीन जानिए उस वक्त 16 बच्चे वहां पर मौजूद थे और 15 बच्चे इस वाक़े में लुक़मा अजल बन गए, जिनके वालिदैन, जिनकी वालिदा गालिबन शायद इस वक्त गायनी वार्ड में होंगी, ऑपरेशन थिएटर से निकली होंगी, आराम फरमा रही होंगी, उस दर्द से अभी निकलने की कोशिश कर रही होंगी जिस दर्द की वजह से वो बच्चे इस दुनिया के अंदर आए थे। वालिदैन या वालिद बाहर गार्डन में बैठे होंगे, अपने बच्चे से मिलने का इंतजार कर रहे होंगे। और अभी तो मैं वाकई की डिटेल्स आपको बता रहा हूं, यह क़यामत नहीं, इससे बड़ी क़यामत पता है क्या है? यह कहा जा रहा है कि जनाब एक नर्स ने और एक डॉक्टर ने अपनी जान पर खेलकर एक बच्चे को बचा लिया। सरासर झूठ है। जो बच्चा बचा है ना, जिस बच्चे को, एक बच्चे को बचाया गया, उसकी खाला ने जो बयान दिया है ना, वो हमारी हुकूमत के इस बयान पर जो बाकायदा तौर पर पेम्स इंतजामिया दे रही है कि भाई हमने जान पर खेलकर, डॉक्टर ने, जो नर्स वहां पर मौजूद थी, उन्होंने एक बच्चे को बचाया, इस झूठ की कलई खोल कर रख दी। ये दावा मैं नहीं कर रहा, ये दावा वो खातून कर रही हैं जिन्होंने उस बच्चे को बचाया और वो उस बच्चे की खाला है। अब पूरा वाकया मैं आपको बयान कर रहा हूं और उसके बाद जो हुकूमती बयानात सामने आ रहे हैं वो आपके सामने रखता हूं। आपने कॉमेंट सेक्शन में इस अफसोसनाक वाक़े के वाले से अपनी राय का इजहार जरूर करना है। जनाब, जैसा मैंने आपको बताया 6:45 पर यह आग लगी और अभी ये बताया जा रहा है कि जनाब एसी का कंप्रेसर फटा था जिसकी वजह से ये आग लगी। पूरी दुनिया के अंदर आग लगने के वाकयात होते हैं, कोई भी आप इस तरह से नहीं कह सकते कि किसी मुल्क के अंदर आग लगने के वाकयात नहीं होते। हर मुल्क में इस तरह का अफसोसनाक वाकया हो जाता है, लेकिन कौन कितनी तेजी से इस वाकये पर कंट्रोल करता है, ये चीज देखने वाली होती है। जब भी आग लगने का वाकया होता है, ऊपर आपने देखा होगा शावर्स लगे हुए होते हैं, वो एक्टिवेट हो जाते हैं, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आ जाती हैं, एग्जिट बड़ा ईजी होता है, इमरजेंसी एग्जिट बताया जाता है, वहां पर अमला मौजूद होता है। लेकिन इस वाकये में क्योंकि ये नाइट शिफ्ट तकरीबन खत्म हो रही थी, सुबह 7 बजे नई शिफ्ट का गालिबन आगाज होता है, एक डॉक्टर और एक नर्स मौजूद थी। हुकूमती बयान ये निकलकर सामने आया, या इंतजामिया, हुकूमती चले मैं नहीं कहता, कि उस वक्त एक नर्स और एक डॉक्टर वहां पर मौजूद थे जहां पर ये आग भड़कने का वाकया रूनुमा हुआ और वो एक ही बच्चे को बचा सके। हालांकि अब जिस बच्चे को बचाया गया उसकी बाकायदा खाला का बयान मीडिया पर मौजूद है। उन्होंने ये बात बोली कि किसी बच्चे को नहीं बचाया गया, बल्कि जो नर्स वहां पर मौजूद थी या जो डॉक्टर वहां पर मौजूद था या जो भी अमला वहां पर मौजूद था, वो सिर्फ अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहा था। उन्होंने ये बताया, उनकी खाला ने, जो जिस बच्चे को बचाया गया है उसकी खाला ने ये बयान दिया। उसके साथ क्या जुल्म किया जा रहा है ये भी मैं आपको बताता हूं। उन्होंने ये कहा कि जब आग लगी है तो मैं भागी हूं उस तरफ जहां पर ये आग लग रही थी, तो मैंने देखा कि एक खातून, जो कि गालिबन शायद नर्स होंगी, वो बाहर निकल कर आ रही थी और उन्होंने कहा कि किसी मर्द को बुला के लाइए। जब मैं मर्द को बुला के लाने लगी, मैंने उनसे पूछा कि हुआ क्या है एग्जैक्टली, मेरी बहन और उसका बच्चा यहां पर एडमिट है, हुआ क्या है? तो बताया गया कि आग लगी है। मैंने, उन खातून ने कहा कि मैंने फिर ना इधर देखा ना उधर देखा, मैं सीधी उस तरफ भागी और मैं सिर्फ अपने, जो उनकी बहन का बच्चा था, उसको बचा सकी। इस दौरान मेरे बालों में और मेरे कंधे पर भी आग टच हुई, आग लगी, लेकिन मैं एक ही बच्चे को उस वक्त बचा सकती थी और मैं लेकर आई उस बच्चे को, वहां से निकाल के फिर अपनी बहन को निकाला और निकाल के मैं हॉस्पिटल के बाहर आई। उस वक्त तक
کوئی کسی کو بچانے کی کوشش، یہ ان کا بیان ہے، میں نہیں کہہ رہا. جو انتظامیہ کا بیان ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایک ہی بچے کو بچایا جا سکا، دروازے اس لیے لاک کیے گئے تھے کیونکہ بچے چوری ہو جاتے ہیں. اور یہ بات بالکل درست ہے کہ اس اسپتالوں میں سے بچے چوری ہوتے ہیں، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ایمرجنسی ایگزٹ کو بلاک کر دیا جائے یا تالے لگا دیے جائیں یا تالے لگا کے راستوں کو بند کر دیا جائے. سوچئے جو جسمانی جو ذہنی کیفیت سے گزرتے ہیں ماں باپ جب ان کا بچہ پیدا ہو رہا ہوتا ہے، ذرا انداز لگائیے. بچے ہر گھر کے اندر موجود ہیں، ٹھیک ہے، بڑی منتوں کے بعد بچے پیدا ہوتے ہیں. آپ اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. ابھی انہوں نے خوشی منائی بھی نہیں تھی کہ ان کے گھر کے اندر اولاد پیدا ہوئی ہے، اور وہی اولاد جل کر بیچاری اس دنیا سے گئی. اب بتایا جا رہا ہے کہ زیادہ تر جو بچوں کی اموات ہوئی ہیں وہ بیسیکلی آکسیجن کی کمی سے ہوئی ہیں. وہاں پر انکوبیٹر میں آپ کو پتا ہے آکسیجن وغیرہ، اور آکسیجن کی وجہ سے آگ بڑی تیزی سے بھڑکتی ہے. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ یہ المیہ ہے ہمارے معاشرے کا. ہر حکومتوں میں نے دیکھا ہے کہ یار دنیا جہاں کے جھوٹ بولے جاتے ہیں، لیکن یہاں پر اس لیول کا جھوٹ ہے کہ سمجھ نہیں آ رہا کہ یار معاملہ جائے گا تو جائے گا کس طرف. کس کو معطل کیا گیا؟ سیکرٹری سے. کیوں؟ کیونکہ ایک گورنمنٹ امپلائی تھا یار، ایک ادنا سا انسان تھا، اس کو معطل کر دیا. ٹھیک ہے، اب دیکھا گیا کہ بھائی انتظامیہ میں سے سب سے ایگزیکٹو لیول کو کیوں نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ایک بہت بڑی سفارش سے اس کو وہاں پر تعینات کیا گیا تھا. اس کو تو ہم ہلا بھی نہیں سکتے، اس کے ساتھ تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. جو وزارت جس کے انڈر یہ سارا معاملہ آتا ہے، جو کہتے ہیں کہ جناب 10:30 کا مطلب 11 بجے ہے، مطلب پوری دنیا کے اندر 10:30 کا مطلب 10:30 بجے ہوتا ہے، لیکن ان کی ایک ویڈیو ہے جس پہ وہ کہتے ہیں کہ 10:30 کا مطلب 11 بجے ہے. یہ ہمارے حکمرانوں کا، ہمارے جو رہنما ہیں ان کی یہ حالت ہے. تو سوچیے جب رہنما اور حکمران اس طرح کے ہوں گے تو معاملات پھر اسی طریقے سے ہوں گے. انہوں نے کہا کہ بھائی میں نے پیش کر دیا اپنے آپ کو، جس کی غفلت ہوئی ہے اس کے خلاف کارروائی ہوگی. یہ ساری بکواس آپ ہر واقعے کے بعد سنتے ہیں. میں ہر واقعے کے بعد یہ بات ضرور کہتا ہوں، کراچی میں علی رضا کا بے دردی کے ساتھ قتل ہوا، ابھی تک کچھ نہیں پتہ چل سکا. 1 مہینہ گزر گیا. یار میں کہتا ہوں سب سے زیادہ ٹیکنالوجی سے سب سے آری ملک کے اندر، مطلب ٹیکنالوجی اس میں سب سے کم ہو، سب سے کم ٹیکنالوجی جس ملک کے پاس ہوگی نا، وہ بھی 1 مہینے کے اندر قاتل کو سامنے لا کے کھڑا کر دیتی. لیکن ہمارے ہاں کچھ نہیں ہو رہا، کوئی واقعے میں کچھ نہیں ہوتا. یہ صرف عوام کو دکھانے کے لیے ہوتا ہے کہ اس کو معطل کر دیا، پرزور مذمت کی جاتی ہے. جس کی غفلت ہوگی اس کے خلاف کارروائی ہوگی، تعدیبی کارروائی عمل میں لائی جائے گی، قانون حرکت میں آئے گا. یہ سب باتیں ہوتی ہیں. لیکن سوچئے ان ماں باپ پر کیا بیتی ہوگی. ان ماں باپ، اب یہ جنہوں بات کہیں اور نکل گئی تھی، جن خالہ نے، جس خاتون نے اپنی بہن کے بچے کو بچایا، وہ یہ بات کہہ رہی ہے کہ اب مجھے کہا جا رہا ہے کہ آپ غلط بچے کو اٹھا کے لے گئی ہیں. کبھی ہمیں کچھ کہا جا رہا ہے، کبھی ہمیں کچھ کہا جا رہا ہے. میں نے اپنی جان پر کھیل کر اپنی بہن کے بچے کی جان بچائی ہے. وہاں تو کوئی نہیں تھا، سب وہاں سے بھاگ رہے تھے، سب اپنی جان بچانے کے لیے بھاگ رہے تھے، یہ سوچے بغیر کہ بھائی اندر 15 ننھی جانیں جو کچھ گھنٹے پہلے ہی اس دنیا میں آئی ہیں، وہ بے یار و مددگار وہاں پر موجود. خیر یہ واقعہ ہوا ہے جناب، اور اس واقعے کی یقین جانیے جتنی مذمت کی جائے گا. آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.